बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सैयद आरिफ बहार और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, गुज़श्ता कुछ दिनों से बिलख़ुसूस जब से जम्मू के एयरफोर्स स्टेशन पे एक पुरअसरार हमला हुआ है जिसे ड्रोन हमला कहा गया, उस वक्त से भारत का मीडिया पूरी तरह एक माहौल बना रहा है। ड्रोन के ख़िलाफ़ ड्रोन बेस्ड एक मुकदमा खड़ा कर रहा है, जिसमें इस छोटे से एक जहाज़ नुमा इस आले को या इस ईजाद को, जिसे कल तक हम सरासर एक नफ़ा बख्श चीज़ समझते थे, एक नफ़ा बख्श इजाफ़ा समझते थे जदीद टेक्नोलॉजी की दुनिया में और इंसानों को दस्तयाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इस हवाले से जो दूसरी सहूलियात हैं उसमें एक इसको काबिल कदर और नफ़ा बख्श इजाफ़ा समझ रहे थे। इस ड्रोन के बारे में इस वक्त भारत का जो मीडिया है वो पूरी कुव्वत के साथ प्रोपेगेंडा कर रहा है और हर टीवी पे मज़ाकरे मुनक्कद हो रहे हैं, अखबारात में इस पे आर्टिकल लिखे जा रहे हैं कि ड्रोन जो है क्या एक नई थ्रेट की सूरत में सामने आ रहा है भारत के लिए, भारत की सिक्योरिटी के लिए, उसके इस्तेहकाम के लिए और अमन के लिए। भारत के फ़ौजी माहिरीन, हत्ता कि उसकी फ़ौज के सरबराह और चीफ़ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो बनाए गए हैं, बिपिन रावत, वो भी इन मज़ाकरों में शरीक होते हैं। वो भी टीवी एंकर्स और अखबार नवीसों के सवालात के जवाब दे रहे हैं और यूँ लग रहा है कि अब ड्रोन जो है वो भारत में लोगों की, भारत में रियासत की और मीडिया की एसाब पे सवार होता जा रहा है। इस कहानी का आगाज़ जम्मू एयरफोर्स स्टेशन से हुआ था और अब उसके बाद से मुसलसल भारत का मीडिया ये ख़बरें दे रहा है कि ड्रोन फ़लाँ जगह बॉर्डर पर और कंट्रोल लाइन पर या लाइन ऑफ जो एक्चुअल कंट्रोल है वहाँ मंडलाते हुए पाए गए, उनको फायरिंग की गई। यानी मुख्तलिफ़ कहानियाँ रोज़ इस ड्रोन के हवाले से और इससे वाबस्ता सामने आती जा रही हैं। इसको देखकर 9/11 का वो ज़माना याद आता है कि जब भारत में दहशतगर्दी का एक बयानिया पूरी तरह घड़ा और खड़ा किया जा रहा था और इसमें मसूद अज़हर और हाफिज़ मोहम्मद सईद के जो नाम हैं वो लिए जा रहे थे और भारत का मीडिया पूरी तरह शोले उगल रहा था। भारत के अखबारात में तवील आर्टिकल्स लिखे जा रहे थे और आलमी सतह पर इस मसले को उठाया जा रहा था कि पाकिस्तान में कुछ ऐसे दहशतगर्द छुपे हुए हैं जो भारत की सलामती के लिए, उसके इस्तेहकाम के लिए ख़तरा हैं, उनको ग्लोबल टेररिस्ट करार दिया जाना चाहिए। इसी बुनियाद पर भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा में एक करारदाद भी मंजूर करवाई कि जिसमें फिर ऐसे तमाम ग्रुप्स को मदद, किसी भी शक्ल सूरत में उनकी जो मदद है उसको ममनुआ करार दिया गया। आज तकरीबन वही कैफियत जो है वो ड्रोन के बारे में है। सुबह शाम इसका मंत्रा पढ़ा जाता है, इसकी माला जपी जाती है और इसको एक बड़े थ्रेट के तौर पर पेश किया जाता है। हत्ता कि जो एक अक़वाम मुत्तहिदा का एक इजलास हो रहा था, वर्चुअल इजलास, उसमें भी भारत के सेक्रेटरी ख़ारजा ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ड्रोन जो है इसका इस्तेमाल, गलत इस्तेमाल और मुल्कों और कौमों की सलामती के ख़िलाफ़ इसका इस्तेमाल जो है उसको रोका जाए। ये जो इजलास है मेंटेनेंस ऑफ इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी के मौजू पे बुनियादी तौर पर हो रहा था, तो जिसमें मिस्टर श्रृंगला या इससे मिलता जुलता कोई नाम है उनके सेक्रेटरी ख़ारजा का, उन्होंने ये मौजू उठाया कि अब जो साइबर स्पेस है उसका मनफी इस्तेमाल और गलत इस्तेमाल जो है इसके ख़िलाफ़ इक़दामात किए जाएँ। लगता यूँ है कि अब भारत अक़वाम मुत्तहिदा से, अमेरिका की मदद से ड्रोन के इस्तेमाल के ख़िलाफ़ भी एक ऐसी ही करारदाद मंजूर करवाना चाहता है कि जिसमें इस पे कुछ पाबंदियां लगाई जाएं, क्योंकि इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से अब भारत में एक खौफ और सरासिमगी की सी कैफियत पाई जा रही है। सो ड्रोन का ये हथियार कब बना ये तो
کچھ اندازہ نہیں، لیکن ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے تک یہ ہماری چھوٹا سا یہ جو آلہ ہے، چھوٹا سا جہاز ہے، سروں پر اڑنے والا یہ جہاز ہماری سماجی زندگی میں دبے پاؤں آیا اور اس زندگی کا موبائل کی طرح ایک لازمی حصہ بن کر رہ گیا تھا۔ شادی بیاہ کی تقریبات ہوں، فلموں اور ڈراموں کی شوٹنگ ہو، سیاحتی مقامات کی سیر ہو یا بڑے سیاسی جلسوں کی کوریج، ڈرون ہر جگہ انسانوں کا ہمدم اور دمساز نظر آتا تھا، اور اس سے بڑی سہولت بھی حاصل ہوتی تھی جو پروفیشنل لوگ ہیں، جو کام کرنے والے لوگ ہیں انہیں، اور خود لوگوں کو بھی اس سے بڑی سہولت اور راحت میسر آ رہی تھی، ایک آسانیاں پیدا ہو گئی تھیں ٹیکنالوجی کے اس طریقے نے اور اس ایجاد نے۔ اب بھارت میں چونکہ اس کے غلط استعمال کا ایک تاثر پھیل گیا، اور اب مختلف جگہوں پر ڈرون کے وہاں استعمال پر جو سماجی تقریبات ہیں یا جو دوسری سیاحتی تقریبات ہیں یا جو ثقافتی تقریبات ہیں، ان سب کے لیے ڈرون کے استعمال پر جو ہے ان میں اس پابندی لگائی جانے کی شروعات ہو چکی ہیں، اور اب یہ سلسلہ اقوام متحدہ تک بھی پہنچتا جا رہا ہے کہ جہاں سے اس کے خلاف اب کچھ پابندیاں لگوانے کی پلاننگ ہو رہی ہے۔ تو اس طرح یہ ایک نئی تھریٹ کے طور پر اس ہتھیار کو پیش کیا جا رہا ہے، اور اس سے ایک نئے خوف کی ایک بنیاد ڈالی جا رہی ہے۔ یہ یوں لگتا ہے کہ ایک پورا بیانیہ اور اس کی ایک پوری عمارت کھڑی کی جا رہی ہے اینٹی ڈرون اس موضوع پر اور ان جذبات پر، بالکل اسی طرح جس طرح آج سے 15-20 سال پہلے حافظ سعید اور مسعود اظہر کے نام پر پوری دنیا میں ایک واویلا مچایا گیا تھا۔ اب چونکہ شاید دنیا میں پیش کرنے کے لیے اب کوئی کشمیری یا کوئی عسکری باقی نہیں رہا جسے گلوبل ٹیررسٹ قرار دیا جائے، اب یہ ڈرون کی باری ہے کہ شاید اسے بھی گلوبل ٹیررسٹ قرار دیا جائے اور اقوام متحدہ کی اس پہ مہر ثبت کروائی جائے۔ ڈرون حالیہ کچھ معرکہ آرائیوں میں، کچھ جنگوں میں استعمال ہوا۔ وینزویلا کی جو صدر ہیں ان پر جو حملہ ہوا نیکولس مادورا، اس میں بھی کہا گیا کہ ڈرون کا استعمال ہوا۔ پھر آرمینیا اور آذربائیجان کی جنگ میں بھی ڈرون کا استعمال ہوا بطور ہتھیار، اور اب جو حالیہ فلسطین اور اسرائیل کی جو لڑائی ہوئی، حماس کی اور اسرائیل کی، اس میں بھی کہا گیا کہ ڈرون کو بطور ہتھیار استعمال کیا گیا۔ اس کے بعد اب جموں کے جو ایئر فورس اسٹیشن کے بعد تو یوں لگ رہا ہے کہ ڈرون ہی دنیا کا سب سے مہلک اور سب سے خطرناک ہتھیار ہے، اور اس کے بعد سے بھارت کا جو پورا میڈیا ہے وہ وقف ہو کر رہ گیا ہے اینٹی ڈرون جذبات کے لیے، جذبات ابھارنے کے لیے، اور یہ حقیقت میں ایک مقدمے کی تیاری ہے، ایک مقدمہ لڑنے کے لیے مواد اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ جو آئے روز یہ ایسے واقعات کی بات کی جاتی ہے کہ ڈرون نے فلاں جگہ نگرانی کر رہا تھا، فلاں جگہ جاسوسی کر رہا تھا، اور فلاں جگہ اس پہ فائرنگ کر کے اسے واپس بھاگنے پہ مجبور کیا۔ بہرحال یہ ایک ایسا چھوٹا ہتھیار ہے کہ جو ایک تو ریڈار میں بھی نہیں آتا، دوسرا یہ کسی بھی عمارت اور درخت کے پیچھے چھپ سکتا ہے۔ تو اس لیے اس ہتھیار کی جو اس ایجاد کے ہتھیار بننے کے اس عمل سے بھارت میں ایک خوف کی سی ایک کیفیت ہے۔ اور پچھلے دنوں جو ایک مذاکرہ چل رہا تھا بھارت کے آرمی چیف جس میں تھے، اس کا بھی بڑا دلچسپ عنوان تھا کہ آرمی چیف جنرل منوج آن تھریٹ فرام ڈریگن ٹو ڈرون۔ ڈریگن کا مطلب یہاں وہی ہے، یعنی ایسا اژدہا جو شعلے اگلتا ہے، ایک فکٹیشیس کردار ہے یہ فلموں کا، اور اس سے مراد چائنا ہے، اور ڈرون یہ ہتھیار ہے، یہ چھوٹا سا جہاز ہے کہ جو اب بھارت کے میڈیا اور بھارت کی قیادت کے اعصاب پر سوار ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔